आज हम डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के केस के हवाले से जो भी अपडेट हुई है उस पर बात करेंगे। डॉक्टर आमिर लियाकत की मौत तबई नहीं है बल्कि कत्ल किया गया है उनको। इस वक्त मैं कराची में मौजूद हूँ। कराची में मेरी मुलाकात और बात भी हुई। वो कुछ अहम वजूहात बता रहे हैं जिसके बायस ये खदशा है कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन को कत्ल किया गया होगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फराह इकरार। आप सब देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल। यही दुआ और उम्मीद है कि आप जहां कहीं भी हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों। आज हम डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के केस के हवाले से जो भी अपडेट हुई है उस पर बात करेंगे। और जैसे कि आपको पता है कि लोग ये कह रहे थे कि उनका पोस्टमार्टम किया जाए। इस सिलसिले में अदालत में दरखास्त भी दी गई थी। अब्दुल अहद नामी शख्स ने ये दरखास्त दायर की थी। तो जैसे मैंने पिछली वीडियो में आपको ये तमाम बातें बताई थी, उस वीडियो के कुछ ही देर के बाद ये खबर भी मौसूल हो गई कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की कब्र कुशाई के हवाले से अदालत ने कहा है कि फौरी तौर पर ऐसा किया जाए और उनका पोस्टमार्टम किया जाए। अब ये सवालात भी उठाए जा रहे थे कि पहले पोस्टमार्टम क्यों नहीं किया गया, अब इसकी जरूरत क्यों पेश आ गई, अब कब्र कुशाई की जाएगी और एक लंबा सिलसिला शुरू होगा। तो इसके पीछे जो कहानी है, जो ये कहा जा रहा है कि डॉक्टर आमिर लियाकत की मौत तबई नहीं है बल्कि कत्ल किया गया है उनको, इसके पीछे बहुत से मुहर्रिकात हो सकते हैं। इन मुहर्रिकात पर बात हो रही है। इस वक्त मैं कराची में मौजूद हूँ। कराची में मेरी लोगों से मुलाकात और बात भी हुई। वो कुछ अहम वजूहात बता रहे हैं जिसके बायस ये खदशा है कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन को कत्ल किया गया होगा। मुहर्रिकात मैं आपके सामने रखूंगी और जो सबसे बड़ी और अहम वजह बताई जा रही है कि आखिर क्या मुहर्रिक हो सकता है उनकी कत्ल के पीछे, वो भी आपसे शेयर करूंगी। सबसे पहले हम अदालती हुक्म की बात कर लेते हैं। पोस्टमार्टम किया जाएगा, कब्र कुशाई की जाएगी और अदालती कार्रवाई के दौरान ही डॉक्टर आमिर लियाकत की फैमिली, जो कि खामोश थी, बिल्कुल इस बात पर कोई रद्द-ए-अमल नहीं दे रही थी, उनका रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। उनके बच्चों ने ये कहा कि हमने पोस्टमार्टम ना करने का फैसला इसलिए किया था कि हमारे वालिद अपने खाले के हकीकी से जा मिले हैं। अब वो इस दुनिया में मौजूद नहीं है। हम चाहते हैं उनका अगला सफर आसान रहे और उनकी रूह को तकलीफ ना पहुंचे, इसलिए हमने ये फैसला किया। लेकिन अदालत ने सारे बयानात सुनने के बाद बिलाखिर यही फैसला किया कि कब्र कुशाई की जाएगी, क्योंकि अब ये मामला रियासत की जिम्मेदारी हो गया है। रियासत इस पर देखें आगे क्या करती है। अब मैं आपको बताऊं कि ये जो हम मुहर्रिकात की बात कर रहे थे, इस वक्त बहुत सी बातें गर्दिश कर रही हैं। सबसे पहली वजह जो लोगों के जहनों में है, जिस पर लोग बात कर रहे हैं, यहाँ पर जो जर्नलिस्टिक हलके हैं वो भी इस पर बात कर रहे हैं कि इसके पीछे सियासी मुहर्रिकात हो सकते हैं और एक बहुत बड़ी सियासी शख्सियत का नाम भी लिया जा रहा है। अच्छा, ये कैसे सियासी रुख इख्तियार कर गया है? अगर आपको कुछ याद हो तो कुछ अरसे से डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन बहुत से सियासी बयानात देते रहे। जब तहरीके अदम एतमाद आई तब भी उन्होंने कहा कि ये किसके कहने पर आई, क्यों आई, इस बारे में मैं इंकशाफात करूंगा। फिर न्यूट्रल्स के हवाले से भी उनके काफी बयानात गर्दिश करते रहे। फिर अभी ये भी कहा जा रहा था कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन कुछ मजीद अहम इंकशाफात करने वाले थे, तो इसलिए ये एक वजह हो सकती है कि वो कुछ ऐसी चीजें मंजर आम पर ले ना आए जो किसी ऐसे शख्स के बारे में हो कि जिसने उनसे कहा कि ऐसे बयानात दिए जाएं। वो कह रहे थे कि मैं बताऊंगा कि वो कौन था, तो ये भी एक वजह हो सकती है। दूसरी अहम वजह जिस पर लोग बात कर रहे हैं वो उनकी जाती जिंदगी है और जाती जिंदगी में उनकी जायदाद का मामला है। जैसा कि आप सबको मालूम है, मैंने आपको बताया था कि जो डॉक्टर आमिर साहब से मेरी आखिरी बात हुई थी उसमें भी उन्होंने कहा था कि मैं पाकिस्तान से जा रहा हूं। उन्होंने खुद भी एक बड़ी जज्बाती सी वीडियो सोशल मीडिया पर लगाई थी जिसमें वो बहुत परेशान दिखाई दे रहे थे, बहुत रो रहे थे और कह रहे थे कि मेरे साथ जो कुछ हुआ उसके बाद मैं पाकिस्तान छोड़ के चला जाऊंगा। अगर वो चले जाते, किसी किस्म की कोई वसीयत नहीं होती, तो उनकी जायदाद जो है उसका वारिस कौन होता, ये भी एक सवाल उठ रहा है। फिर जिस तरह से दानिया शाह साहिबा ने वो वीडियोस लीक की, इस बारे में भी अदालत ने बड़ा सख्त बयान दिया। उन्होंने कहा कि दानिया शाह के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। ये वीडियो लीक हुई हैं और एक शख्स की ज़हनी हालत इससे मुतासिर हो सकती है और ये भी वजह हो सकती है डॉक्टर आमिर लियाकत के कत्ल की। अब देखें, दानिया शाह के वालिद और वालिदा ने भी ये कहा कि जनाब वही वारिस होंगी, तमाम जायदाद तो उनको मिलेगी।
اب جب عدالت نے کہا کہ دانیہ شاہ کو سزا ملنی چاہیے تو دانیہ شاہ نے کہا کہ جب میرے شوہر نے مجھے معاف کر دیا تھا اپنی زندگی میں تو مجھے سزا کیوں ملے گی. پھر ان کی والدہ کا ایک بیان سامنے آ گیا. انہوں نے کہا کہ ابھی میری بیٹی عدت میں ہے اور عدت کے بعد وہ اس معاملے پر بات کریں گی, لیکن یہ اہم معاملہ ہے, جائیداد کی بار بار بات ہو رہی ہے. ان کی عدالت نے بھی کہا تھا کہ 3 وارثین ہیں ان کے, جن میں ان کا بیٹا, ان کی بیٹی اور دانیہ شاہ شامل ہیں, کیونکہ خلا کا جو معاملہ تھا وہ عدالت میں تھا اور خلا نہیں ہوئی تھی, تو یہ معاملہ یہ رخ بھی اختیار کر رہا ہے. پھر ذاتی زندگی میں اگر ہم بات کریں تو ڈاکٹر عامر صاحب کی 3 شادیاں تھیں, آپ سب جانتے ہیں. ان کی زندگی بالکل سب کے سامنے تھی, وہ کوئی بھی بات جو بھی کرتے تھے سوشل میڈیا پر ہر جگہ اس کا ذکر کرتے تھے. بشرا صاحبہ جو ان کی پہلی بیگم تھی, ان کے ساتھ کافی طویل عرصہ وہ رہے اور ان کے 2 بچے بھی انہی میں سے ہیں. پھر تنازعات کے باعث وہ الگ بھی ہو گئے. پھر دوسری شادی انہوں نے کی طوبہ سے. طوبہ کے ساتھ بہت زیادہ عرصے وہ شادی برقرار نہیں رہی. اس دوران ڈاکٹر عامر صاحب بہت خوش بھی رہتے تھے اور مختلف ٹیلی ویژن پر, سوشل میڈیا پر آپ نے ان کو دیکھا بھی. پھر وہ بھی خلا دائر کر کے ان سے الگ ہو گئیں. تیسری جو ان کی بیگم دانیہ شاہ, جو ابھی بھی خلا نہیں ہوئی تو ان کی بیوہ ہیں, انہوں نے جو حرکت کی وہ بھی آپ سب کے سامنے ہے, جس سے وہ کافی زیادہ دل برداشتہ بھی ہوئے تھے, جس کا اظہار بھی انہوں نے وقتاً فوقتاً کیا اور ایک پوسٹ اپنی 3 بیگمات کے حوالے سے بھی لگائی تھی. تو یہ جائیداد کا تنازع دوسری بڑی وجہ کہا جا رہا ہے, اور سب سے اہم وجہ اور سب سے اہم محرک جو لوگ کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جنریٹر بھی ان کے کمرے میں موجود تھا اور اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس میں کوئی زہریلا مواد شامل کر دیا گیا, جس سے گھر میں زہریلا دھواں بھر گیا اور یہ وجہ بن گئی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی وفات کی. اس طرح ایسا ہی محسوس ہوا کہ وہ طبعی موت مرے ہیں, لیکن یہ ان کا قتل ہی لوگ قرار دے رہے ہیں, اور اس رخ عدالتی جو معاملہ ہے سارا یہ بھی اسی رخ پر جا رہا ہے. تو اب آپ دیکھیں بہت سی چیزیں سامنے آئی ہیں, اس پر ابھی ڈیٹ ڈیسائیڈ نہیں کی گئی جس پر قبر کشائی ہوگی اور پوسٹ مارٹم کیا جائے گا, لیکن جب پوسٹ مارٹم ہو جائے گا تو بہت سی افواہیں جو گردش کر رہی ہیں, جو لوگوں نے بہت سے سوالات اٹھائے ہیں, ان کے جوابات بھی مل جائیں گے. اور پھر ظاہر ایک ہائی پروفائل کیس ہے, سیاسی طور پر بھی ایک اہم شخصیت ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کافی عرصے سے سیاسی طور پر متحرک بھی رہے, پھر ایک نامور اینکر پرسن تھے, میڈیا کی پرسنالٹی تھے, اور جو دنیا بھر کی ایک لسٹ بنتی ہے 500 شخصیات مسلم ممالک کی, ان میں وہ شامل بھی رہے. تو یہ ایک بڑا ہائی پروفائل کیس ہے, اور ابھی اس میں دیکھتے ہیں عدالتی کارروائی کیا ہوتی ہے, یہ پوسٹ مارٹم کے بعد کیس کیا رخ اختیار کرتا ہے. اس حوالے سے میں آپ کو اپڈیٹ بھی کرتی رہوں گی, تو جو بھی کچھ اپڈیٹ ہوگی وہ میں آپ سے شیئر بھی کرتی رہوں گی. مزید اپڈیٹس اور ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ چینل کو لائک اور سبسکرائب کر سکتے ہیں. آپ کی جو رائے ہو اس کا آپ اظہار کامنٹس میں کرتے بھی ہیں, آئندہ بھی کرتے رہیے گا. تو میں آپ سب سے اجازت چاہوں گی, مزید جو اپڈیٹس ہوں گی اس کے ساتھ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اور جاتے جاتے وہی دعا کہ اللہ تعالی ہم تمام پاکستانیوں اور ہمارے پیارے پاکستان کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.